बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे तमाम देखने वालों और सुनने वालों को मेरा मोहब्बत भरा सलाम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। आज जो दुरूद इब्राहीमी के बारे में ये वीडियो मैंने बनाई है, ये ख़ास उन लोगों के लिए है जो दुरूद इब्राहीमी का विर्द करते हैं। कि वो लोग कितने खुशकिस्मत लोग हैं, वो नहीं जानते जिन लोगों की ज़ुबान पे दुरूद पाक का विर्द जारी है। दुरूद पाक जो है तमाम ही मकबूल हैं और सबको जो है कबूलियत का शर्फ हासिल है, लेकिन दुरूद इब्राहीमी वो सरदारे कलमात हैं जिनको जो है एक आला मकाम हासिल है। दुरूद इब्राहीमी जो है दुरूदों का सरदार कहलाता है। इसको पढ़ने वाले वो खुशकिस्मत इंसान हैं कि जो लोग दुरूद इब्राहीमी का विर्द रखते हैं दिन रात सुबह शाम, तो दुरूद इब्राहीमी का जो फैज़ है, बरकत है, उनके रेशो रग में इस तरह से समाया हुआ है कि रहमत बरकतों का नज़ूल हर वक्त उन लोगों के साथ होता है और अल्लाह पाक की ख़ास रहमतों के हिसार में है। और दुरूद पाक एक ऐसा एक हिफाजत का हिसार है कि दुरूद पाक पढ़ने वाले को एक ख़ास नज़र में रखा जाता है। जो लोग दुरूद पाक जो है दुरूद इब्राहीमी की कसरत करते हैं, उसके ज़ाकिर होते हैं, उनकी ज़िंदगी बहुत मुख्तलिफ़ होती है, उनकी ज़िंदगियों में बहुत सुकून होता है और उनकी ज़िंदगी में जो है अल्लाह पाक उनको ऐसा सिरात मुस्तकीम की राह पे चला देते हैं कि ये सिर्फ दुरूद इब्राहीमी पढ़ने वाले ही जानते हैं। तो जो लोग सुन रहे हैं, अगर वो दुरूद इब्राहीमी नहीं पढ़ते तो आप ज़रूर अपनी ज़िंदगी में इस मकबूल दुरूद पाक को अपनी ज़िंदगी में शामिल करें और देखें इसके कमालात अपनी ज़िंदगी में। एक अल्लाह वाले फरमाते हैं कि कोई इंसान जो ये चाहे कि उसकी जो है ना ज़िंदगी एक भरपूर रहमतों और बरकतों से लबरेज़ हो जाए, और कोई ये चाहे कि उसकी ज़िंदगी जो है दोबारा नए सिरे से जन्म लेना चाहे और अपनी ज़िंदगी दोबारा से शुरू करना चाहे, तो वो दुरूद इब्राहीमी को बहुत लगन, मेहनत, मोहब्बत, तवज्जो, ध्यान और यकीन के साथ इस दुरूद पाक का विर्द करे, फिर वो इसके कमालात देखें। जो दुरूद इब्राहीमी के ज़ाकिर होते हैं, दुरूद इब्राहीमी के पढ़ने वाले को कभी भी किसी चीज़ से महरूम नहीं किया जाता। उसकी तमाम ख्वाहिशात जो हैं अल्लाह पाक खुद पूरी फरमाते हैं। और जो लोग दुरूद इब्राहीमी मेहनत के साथ, मजबूती के साथ एक वक्त देते हैं दुरूद इब्राहीम को मोहब्बत से, अपनी मसरूफ़ ज़िंदगी के हीले बहाने ना करते हुए एक मोहब्बत के साथ एक वक्त मुख्तस करके इस दुरूद पाक को जो लोग वक्त देते हैं, तो दुरूद इब्राहीमी इसके बदले उनको वो चीज़ें अता करता है जो सिर्फ दुरूद इब्राहीमी का ज़ाकिर ही जानता है। वो बखूबी जानते हैं कि आप जो लोग दुरूद इब्राहीमी बहुत पढ़ते हैं, आपको भी उनसे पूछिएगा कि अल्लाह पाक ने उनको कितना नवाजा है दुरूद इब्राहीमी पढ़ने वालों को। दुरूद इब्राहीमी जो है ना मुअज्जात का सफ़र है। ये एक ऐसा रास्ता है जो भटके हुओं को ना राह पे ले आता है। ये वो करम का रास्ता है कि जो लोग दुरूद इब्राहीमी को पढ़ते हैं, इसको अपना हिज़्र बनाते हैं, वो बखूबी जानते हैं कि मुअज्जात कैसे होते हैं। तो हमने मुशाहिदा किया है जो लोग दुरूद इब्राहीमी की फ़िक्र में लग जाते हैं, तो दुरूद इब्राहीमी उनकी फ़िक्रें दूर करने में लग जाता है। ये वो दुरूद पाक है कि इसके पढ़ने वाले को जो है एक नूरानी हिसार में ले लिया जाता है। तो जो हर वक्त उठते बैठते सोते जागते दुरूद इब्राहीमी पढ़ते हैं, उनकी तो रगो रेश में जो है ना दुरूद इब्राहीमी का नूर सरायत कर जाता है। उनके अंदर से एक मखसूस खुशबू आती है, उनके जो है ना अंदर से एक ऐसी खुशबू, एक ऐसी मोहब्बत का एक समंदर जो होता है ना उनके अंदर नज़र आता है। और ऐसे अल्लाह वालों को देख के ना लगता है दुरूद इब्राहीमी का कभी आप फिर मुशाहिदा करिएगा, कभी ज़िंदगी में देखिएगा कि जो लोग दुरूद पाक पढ़ते हैं ना, वो नज़र आ जाते हैं। उनके ऐसा एक नूर होता है ना
کیونکہ یہ خاص لوگ ہوتے ہیں، ان کو چنا جاتا ہے۔ تو درود ابراہیمی پڑھنے والوں کو کبھی عام نہ سمجھیے گا، بلکہ درود تو کوئی بھی پڑھ لے، سارے ہی مقبول ہیں، لیکن اس درود کو جو ہے نا سردار درود کا مقام ملا ہے۔ تو اس لیے درود ابراہیمی کو جو ہے نا شوق و لگن کے ساتھ ضرور آپ کوئی بھی درود پاک اپنے ورد میں لے آئیں، لیکن درود ابراہیمی کو ضرور اپنی زندگی میں شامل کریں۔ یہ وہ کلمات ہیں جو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ادا ہوئے ہیں، تو اس کے جو نور ہے اور اس کا جو مقام ہے وہ کسی اور کا نہیں ہے۔ تو درود پاک سارے مقبول ہیں، آپ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن درود ابراہیمی کو اپنی زندگی میں ضرور چاہے ایک تسبیح اپنی زندگی کا معمول بنا لیں، اور دیکھیں کہ درود پاک کیسے زندگی میں جو ہے نا معجزات رونما کرتا ہے۔ درود پاک جو ہے پڑھنے والا کبھی محروم نہیں رہتا۔ احادیث مبارک کی بہت سی کتب میں دیکھ لیں کہ سب سے زیادہ فضیلت جو ہے اسی درود ابراہیمی کی آئی ہے۔ اولیاء کرام، انبیاء کرام اور صالحین امت نے درود ابراہیمی کے بارے میں بہت لکھا ہے۔ تو باقی جو درود پاک ہیں نا ان کو بھی درود ابراہیمی کے ذریعے سے ہی فیض جاری ہوتا ہے۔ تو درود ابراہیمی وہ درود پاک ہے جو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے ادا کیا تھا، اور جب انبیاء کرام نے پوچھا کہ آپ کی آل پر کس طرح سے درود اسلام پیش کیا جائے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے درود ابراہیمی کو پڑھ کے سنایا تھا۔ تو خود دیکھیں اس درود کا کیا مقام ہوگا، جس کو نماز میں بھی میرے اللہ پاک نے اس کو نماز میں شامل کیا۔ آخر اس میں کوئی راز کی بات تو ہے نا، اس میں کوئی خاص بات تو ہے نا۔ تو اگر آپ کی زندگی مشکلات کا شکار ہے، آئے دن مسئلے ہیں، پریشانیاں ہیں، اور جادو جنات نحوست کوئی بھی مسئلہ ہے، تو درود پاک جو ہے نا اس کے لیے بہترین وظیفہ ہے۔ تو جو لوگ 313 دفعہ اپنی زندگی میں درود شریف کو، درود ابراہیمی کو شامل کرتے ہیں، وہ کثرت درود شریف میں آتا ہے۔ تو اپنی زندگی میں ضرور اس درود پاک کے لیے وقت نکالیں، کیونکہ یہ زندگی بہت مختصر ہے، ہمیں نہیں پتہ کہ یہ سانس ہے اگلی ہمارے مقدر میں لکھی ہے کہ نہیں لکھی۔ تو اپنی زندگی میں ضرور ایک کام کر جائیں جس پہ آپ کو نا شکر ادا کریں اس دنیا میں، کہ شکر اللہ ہم نے یہ کام تو کر دیا۔ اس تکلیف کے عالم میں، اس مشکل پریشانی کے عالم میں جب کوئی ہمارا ساتھ نہیں دے گا، تو درود پاک کو اپنا رہبر دوست ایسا ساتھی بنا لیں کہ یہ اس وقت کام آئے گا جب ہمارا کوئی نہیں ہوگا۔ ہم کسی کو پکار نہیں سکیں گے، لیکن درود پاک پڑھنے والے کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس مشکل وقت میں، اس قبر کی اندھیری رات میں کبھی اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ انشاءاللہ ہمیں قبر کے عذاب سے بچائیں گے، اس مشکل وقت میں اپنا دیدار نصیب کریں۔ اپنی زندگی میں کثرت سے درود پاک پڑھیں، اور دوسروں کو بھی اس نورانی سفر کا حصہ بنائیں۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو میری ان باتوں سے ضرور درود پاک پڑھنے کی شوق لگن پیدا ہوا ہوگا۔ تو اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گی، انشاءاللہ ملیں گے درود پاک کے کسی خوبصورت سے پیغام کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔